कातुमुलालिया का है, जो इस खानदान को उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ जोड़े रखा, वहाँ हमारे इन बच्चों के, क्या इनके अपने बच्चे हों, भतीजे हों, इनके भांजे हों, भांजियां हों, बच्चियां हों, उनकी तरबियत के लिए हर वक्त मुतफक्किर रहते हैं, जहाँ उनकी तरबियत भी करते हैं, उनके जो पढ़ने पढ़ाने का जो सिलसिला है उसकी सरपरस्ती भी फरमाते हैं और उनको भरपूर रहनुमाई भी फराहम करते हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये कुछ किस्मती है कि वो हमारे इस खानदान पर दस्ते शफ़क़त रखे हुए हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला इनका साया हमारे सरों पर कायम फरमाए। जो खानदान के दीगर अफराद यहाँ उलमा जो बड़े तशरीफ लाए, अल्लाह ताला उनकी उम्रों में भी इल्म में भी बरकतें नसीब फरमाए। अब मैं आखिर में हमारे आज की इस तकरीब के सरपरस्त और हमारे मेहमान मुकर्रम उस्ताजुल उलमा शेखुल हदीस शेख तफसीर हज़रत मौलाना प्रोफेसर काजी मोहम्मद यूसुफ कुरैशी साहब दामत बरकातुहुल आलिया से मुल्तमिस हूँ कि हज़रत तशरीफ लाए, इख्तितामी कलिमात भी इरशाद फरमाए और दुआ भी फरमाए। हमारे ये जो बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह इनकी दस्तरबंदी इनके अपने इदारों में अल्हम्दुलिल्लाह हज़रात उलमाए किराम के दस्ते शफ़क़त से हो चुकी है। जो हमारी बच्चियां हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनकी भी चादर पोशी हमारे जो दीनी इदारे हैं, जो तालबात के हमारा मरकज है, वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह उनकी चादर पोशी भी हो चुकी है। तो ये अभी इंशाअल्लाह ताला उनके लिए इख्तितामी दुआ भी होगी। मुल्तमिस हूँ हज़रत मौलाना काजी मोहम्मद यूसुफ कुरैशी साहब दामत बरकातुहुल आलिया से तशरीफ लाएं, इख्तितामी कलिमात भी इरशाद फरमाएं और दुआ भी फरमाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रिय्यतन बाज़ुहा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात उलमाए किराम, हाज़रीन मजलिस, मैं आप तमाम अहबाब का दिल की गहराइयों से इंतहाई मशकूर हूँ कि आप हजरात ने हमारे इस दीनी इज्तिमाई खुशी में आपने शिरकत की और हमारे इस प्रोग्राम में आपने शिरकत की। हमारे इन बच्चों ने और बच्चियों ने दीनी उलूम की तकमील की और इस तकमील के नतीजे में हमने अपने ख़ानदान को, अपने दोस्त अहबाब को करीब करीब से इंतहाई महदूद पैमाने पर हालात, क्योंकि बारिश भी है, बहुत सारी परेशानियां भी हैं, इसलिए थोड़ा मुख्तसर प्रोग्राम रखा है और मुख्तसर तौर पर आप अहबाब को हमने दावत दी है आपके आने का। इंतहाई हम शुक्रगुजार हैं। ये दीन दुनिया में इंसानी माशरों में इसी तरह घर खानदान के निज़ाम के जरिए से चलता है, आगे बढ़ता है। हर खानदानी निज़ाम वो आगे बढ़े और दीन हक के लिए किरदार अदा करे। जब तक खानदान पूरे दीन को समझ कर ये किरदार अदा नहीं करेंगे तो हमारी जिंदगियां मफलूज होती चली जाएंगी। इसलिए आज जरूरत है कि हम अपने खानदानी निज़ाम को दीनी उलूम और दीनी अखलाक से इस्तवार करें और इसको दौरे नबी के उस तनाजुर में लेकर वापस आए कि हर घर दीन का मजहर बने। एक वाकया में पेश करके दुआ करते हैं। सहाबा किराम में से चंद सहाबी एक सहाबी के घर में जमा हुए, वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे कुरान हकीम की तालीमात के हवाले से, और जब उन्होंने गुफ्तगू की तो कहने लगे इंसानों के बारे में तो कुरान बहुत सारी चीजें बयान करता है, जानवरों के हुकूक के बारे में कुरान हकीम उसके अंदर क्या तालीमात मौजूद हैं। वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, अंदर से उस सहाबी की बहन सुन रही थी। उन्होंने फौरन कुरान हकीम की आयत पढ़कर सुनाई कि आप इस आयत करीमा पर गौर क्यों नहीं करते। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ वला ताइरिन यतीरु बिजनाहिही इल्ला उममुन अमसालुकुम। उन्होंने कहा कि ये जितने जानवर हैं ये भी उम्मत है तुम्हारी तरह, उममुन अमसालुकुम। कुरान उनको भी तुम्हारे साथ शामिल करके उनके हुकूक और आदाब उनका भी तज़किरा करता है। हमारी ये खानदानी जिंदगी ये बड़ी काबिल, बड़ी अहलियत रखती है अगर हम इसे दोबारा खड़ा कर लें। हमारे घरों में, खानदानों में, औरतों में और ये दीन का मिजाज पैदा हो जाए तो हमारे माशरे में बड़ी बरकतें आएंगी, बड़ी रहमतें आएंगी। इस एतबार से हमारे मर्दों की भी जिम्मेदारी है, हमारी औरतों की भी जिम्मेदारी है। अल्हम्दुलिल्लाह
ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمارے یہ بچے اور ہماری بچیاں دینی مزاج لے کر جائیں. یہ دینی مزاج اجتماعی مزاج ہوتا ہے, محبت کا مزاج ہوتا ہے, حقوق کے تحفظ کا مزاج ہوتا ہے, اور یہ نبوت کی تعلیمات کی تاثیر ہوتی ہے جو آگے منتقل ہوتی ہیں اور اگلا دور پیدا ہوتا ہے. الحمدللہ ہمارے گھر میں ہم نے اپنے والد صاحب کو دیکھا, انہوں نے پورا گھریلو خاندانی نظام اس کو انہوں نے استوار کیا. اسی طرح پورے دوست احباب ان کے گھروں میں خاندانوں میں ان کے تعلقات رہے اور ان کے گھروں میں خاندانی نظام میں انہوں نے دین کی نسبتیں پیدا کی. اللہ تعالیٰ ہمیں رسول اللہ اپنے اکابرین اپنے بزرگوں کے اسوے پر اپنے خاندانی نظام کو مربوط کرتے ہوئے دشمن کے مقابلے میں دین حق کی تعلیم کو عملی طور پر قائم کرنے کی اہلیت عطا ہوگا. آج اہلیت کا مسئلہ ہے, ہمارے اندر اہلیت پیدا ہو جائے. ابھی میں دوستوں سے بات کر رہا تھا, مولانا زاہد الراشدی صاحب نے ایک مضمون لکھا. وہ کہتے ہیں کہ مولانا تاج محمود امروتی کے پاس کچھ لوگ آئے سندھ کی خانقاہ میں, انہوں نے کہا کہ حضرت اللہ تعالیٰ ان انگریزوں سے حکومت چھین لے اور ہمیں دے دے. اللہ تعالیٰ ایسا کیوں نہیں کرتا, ہمیں دے دے. انہوں نے کہا میں نے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی, اللہ تعالیٰ ایسا کر دے. مجھے یہ اللہ تعالیٰ نے کشف کے ذریعے بتایا, ان سے میں حکومت لینے کے لیے تو تیار ہوں, آگے دوں کس کو. اس حکومت کو سنبھالنے والا, امت کو سنبھالنے والا, دھرتی کو سنبھالنے والا, مخلوقات کو سنبھالنے والا, ان کے حقوق تقاضوں کو پورا کرنے والا, ان سب کے امور کی تنظیم کرنے والا, قومی بین الاقوامی سطح پر ساری دنیا کو ایک نہج پر لا کر ان کو ترقی دینے والا اہل طبقہ, یہ پیدا کرنا ضروری ہے. رسول اللہ نے مردوں اور عورتوں میں سے اس کو طبقے کو پیدا کر دیا. آج ہماری ذمہ داریاں بنتی ہے ہم اپنے معاشرے میں اہل طبقہ پیدا کریں, ان میں صلاحیت پیدا کریں, استعداد پیدا کریں, کثرت کی طرف نہ جائیں. ہمارے والد صاحب مرحوم وہ فرماتے تھے کہ ایک آدمی تیار ہو جائے وہ زیادہ بہتر ہے کہ آپ لمبے چوڑے کام کریں. مجھے ہمارے قائد جان والد صاحب فوت ہو گئے, قائد جان مولانا قاضی الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا آپ کے والد صاحب نے اس شہر میں زندگی بسر کی ہے, آپ کو اگر پوری دنیا میں کروڑوں روپے بھی ملے اس شہر کو چھوڑ کے مت جانا. یہاں کے شہر والے لوگوں سے آپ کے بزرگوں کا تعلق تھا, ان لوگوں کا ان سے تعلق تھا. ان کے جانے کے بعد ایک آدمی مسئلہ پوچھنے کے لیے آئے اور وہ سمجھے کہ قاضی شمس الدین صاحب کا دروازہ بند ہو گیا ہے, ہم یہ نہیں سننا چاہتے. آپ کو مشکلات آئے, بھوک آئے, پیاس آئے, پریشانیاں آئے, آپ نے اس شہر میں اپنے والد صاحب کا علمی دروازہ کیسے رکھنا ہے, اس کو بند نہیں ہونے دینا. الحمدللہ ہمارے ان سارے بزرگوں کی محنتوں کے نتیجے میں خانقاہ سراجیہ حضرت مولانا خواجہ خان محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اسی طریقے سے حضرت مولانا شاہ سعید احمد رائفی رحمۃ اللہ علیہ, ہمارے اساتذہ مولانا ریاض صاحب, صاحبزادہ محمد داؤد صاحب, حضرت مولانا قاری محمد داؤد صاحب, حضرت مولانا قاضی ضیاء الدین صاحب, ادھر بیٹھے ہوئے ہمارے حاجی نور الہی صاحب, حاجی صدیق صاحب, اسی طرح سارے آپ اکابرین ہمارے بزرگوں کے متعلقین جنہوں نے ہمارے ساتھ شفقت کا محبت کا تعلق رکھا. حاجی ظہیر صاحب بیٹھے ہوئے ان کے والد صاحب, حاجی غلام حبیب صاحب پیچھے سلیم صاحب بیٹھے ہوئے ان کے والد صاحب, ان کی والدہ, یا جتنے لوگ بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں خاندانوں میں انہوں نے ہمارے بزرگوں سے دینی بنیاد پر محبت رکھی اور تعلق اور پیار رکھا. اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں میں دین حق کی یہ برکات منتقل فرمائے, پوری امت میں یہ صلاحیت اور استعداد پیدا ہو اور ہم اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں. میں اپنے تمام آنے والے مہمانوں کا, اپنے ننیالی خاندان, ددیالی خاندان, ہمارے دیگر عزیز اقارب رشتہ دار سب کا دل کی گہرائی سے مشکور ہوں. ہمارے دوست احباب جو یہاں تشریف لائے اللہ تعالیٰ سب کو اس کی برکات نصیب فرما دے. اللہم لک الحمد, اللہم